अस्सलामुअलैकुम। स्टोरी वर्ल्ड चैनल में आपको खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, आप जानते हैं कि शाहिद अफरीदी ने सिर्फ 37 बॉल पर सेंचुरी स्कोर करके वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किया था। शाहिद अफरीदी कीनिया कैसे पहुंचे, उन्होंने ये रिकॉर्ड कैसे बनाया, कैसे उनको वन डाउन पोजीशन पे खिलाया गया, आज की इस वीडियो में शाहिद अफरीदी की ज़ुबानी आपको सारा वाक़या सुनाएंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा, और हमारे इस चैनल स्टोरी वर्ल्ड को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो दोस्तों, शाहिद अफरीदी अपनी किताब में जैसे बयान करते हैं वही आपके सामने पेश करते हैं। शाहिद अफरीदी कहते हैं, मुझे अचानक ही कीनिया तलब किया गया था और फिर मुझे फ़ौरन एक बड़े इम्तिहान के लिए तैयार किया गया। बेटा, सुबह आपको वन डाउन पोजीशन पर बैटिंग करनी है। सईद अनवर ने मैच से एक रात कबल आगाह किया तो मैं हैरान ही रह गया। क्या मैं ये ज़िम्मेदारी निभा पाऊँगा? मैंने उल्टा अपने कप्तान से सवाल किया। पाकिस्तान को फ़ाइनल में क्वालिफाई करने के लिए एक तगड़े स्कोर की ज़रूरत है। तुम्हारा काम तेज़ खेलना और फी ओवर रन रेट को बढ़ाना है। सईद अनवर ने मेरे सवाल का जवाब देने की बजाय मेरी ज़िम्मेदारी समझाई और चले गए। अब नींद मेरी आंखों से कोसों दूर थी, क्योंकि ये मेरे वनडे करियर का सिर्फ दूसरा मैच था। पहले मैच में तो मुझे बैटिंग का मौका ही ना मिल सका था। मैं खुश भी था और परेशान भी। खुश इसलिए कि मुझे इस अहम पोजीशन पर खेलने और तेज़ स्कोर करने का अहल समझा गया था, और परेशानी ये कि कहीं नाकामी की सूरत में ये मेरे करियर का आखिरी मैच ना साबित हो। मुखालिफ टीम श्रीलंका थी, जो इन दिनों बेहतरीन परफॉर्मेंस का मुजाहरा कर रही थी और उसे आलमी चैम्पियन बने हुए भी ज़्यादा अरसा नहीं गुजरा था। इस टीम में जयसूर्या जैसे खिलाड़ी ने तहलका मचाया हुआ था। रात के किसी पहर आंख लगी तो ख्वाब में देखा कि धुआंधार बैटिंग कर रहा हूं और मुकाबल खिलाड़ियों के चेहरे उतरे हुए हैं। अचानक आंख खुल गई, यूँ लगा कि फजर का वक्त हो गया है। फ़ौरन वज़ू किया और नमाज के लिए मुसल्ले पर जा खड़ा हुआ, मगर नमाज से फारग होकर पता चला कि अभी तो रात के सिर्फ 2 बजे हैं। गरज इस रात मेरी अजीब हालत थी। समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करूं। मैं अपनी कौमी टीम में सिलेक्शन और कीनिया आमद के मतलब सोचने लगा कि मैं तो पाकिस्तान अंडर 19 टीम के लिए वेस्ट इंडीज़ में खेल रहा था कि गैर मुतवक्का तौर पर मुझे यहाँ तलब कर लिया गया था। बाद में मालूम हुआ कि लेग स्पिनर मुश्ताक अहमद अनफिट हो गए थे और उनके मुतबादल की ज़रूरत थी। मैं दौरा वेस्ट इंडीज़ में 16 विकेटें उड़ा चुका था और अब मुझे यकीनी तौर पर लेग स्पिनर मुश्ताक की कमी पूरा करना थी। लिहाजा तवील सफ़र तय करके पहले पाकिस्तान आया और फिर अगली प्रवास से कीनिया के लिए रवाना हो गया। यहाँ नेट प्रैक्टिस के दौरान कप्तान सईद अनवर ने मेरी जारहाना बल्लेबाजी का मुशाहिदा किया और फिर साथियों से सलाह मशवरा के बाद मुझे ये मुज़दा सुनाया कि अगली सुबह मुझे क्या करना होगा। मैच का आगाज़ हुआ तो कप्तान सईद अनवर और सलीम इलाही ने इनिंग्स ओपन की। इसके बाद मेरा नंबर था। मैं ड्रेसिंग रूम में पैड्स पहने बैठा था और साथ ही ये दुआएं भी कर रहा था कि या अल्लाह ओपनिंग पेयर जल्दी आउट ना हो, ताकि मुझे ज़रा कम दबाव में खेलने का मौका मिले। अल्लाह ताला ने अपना करम किया और जब मैंने क्रीज संभाली तो 10.2 ओवर का खेल हो चुका था। यहाँ मैं आपको एक दिलचस्प बात भी बताता चलूँ कि जिस बैट से मैंने ये रिकॉर्ड साज इनिंग्स खेली वो मेरा नहीं बल्कि मास्टर बैट्समैन सचिन तेंदुलकर का था। मेरे पास ये बैट इस तरह आया कि तेंदुलकर ने इसे वकार यूनुस को दिया हुआ था। बैटिंग से कबल वकार यूनुस ने मुझसे कहा कि तुम्हें आज इस बैट से खेलना चाहिए, ये बहुत अच्छा बैट है। ये बैट मुझे भी काफ़ी पसंद आया क्योंकि देखने में बेहतरीन और काफ़ी खुला हुआ था। अब तमाम नज़रें मुझ पर थीं। अक्सर को तो मुझसे ज़्यादा तवक्कुआत नहीं थीं कि ये नो अमूज़ है, ये क्या करेगा, मगर ये हकीकत है कि 1996 के स्पोर्ट्स कैलेंडर का कोई भी इवेंट इस तारीख साज वाक़या की बराबरी का दावा नहीं कर सकता जो 4 अक्टूबर 1996 को नैरोबी कीनिया में रूनुमा हुआ। मैं नहीं जानता था कि इस वक्त मुझे क्या हुआ था।
یہ اللہ کا خاص کرم تھا کہ میں نے اسٹروکس کھیلنا شروع کیے تو اسٹیڈیم پر سناٹا چھا گیا اور سب کے منہ لٹک گئے۔ کینیا میں پاکستانیوں کا ایک چھوٹا سا گروہ تھا جو خوشی سے نعرے لگاتا ہوا سبز حلالی پرچم لہرا رہا تھا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ بہت سوں کو تو ابھی مجھ نوعمر بلے باز کا نام بھی صحیح معلوم نہیں تھا، مگر اس وقت سری لنکا کے نیروبی میں بیٹھے تماشائی بھی حیران تھے، کیونکہ انہوں نے پہلے اپنی ٹیم کے سٹار بالروں کو ایک کھلنڈرے سے کرکٹر سے اس طرح پٹتے نہیں دیکھا تھا۔ اس دوران ہر چیز پر غالب ہر طرف بکھری ہوئی حیرانگی تھی۔ ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ ہنسیں، روئیں، اپنے بالروں کو لعنت ملامت کریں یا اسٹیڈیم سے باہر بھاگ جائیں۔ یہ ان کے لیے مرگ حیرت نہیں تھی تو اور کیا تھا کہ 18 گیندوں پر نصف سنچری کرنے والا مجھ جیسا نوجوان بلے باز ایک گیند کے فرق سے جے سوریا کی تیز ترین 50 کا عالمی ریکارڈ تو نہ توڑ سکا، مگر 37 گیندوں پر سنچری سکور کر کے ایک نئے ورلڈ ریکارڈ کا مالک ضرور بن گیا۔ یہ ایک روزہ کرکٹ میں سب سے کم عمری میں بنائی جانے والی سنچری بھی تھی۔ اس سے پہلے سلیم الہی نے 29 ستمبر 1995 کو گجراوالا میں سری لنکا کے ہی خلاف 18 سال اور 53 دن کی عمر میں 100 رنز کیے تھے، جبکہ میں نے یہی کارنامہ 1 سال اور 98 دن کے فرق سے صرف 16 سال اور 217 دن کی عمر میں سر انجام دے ڈالا۔ اس اننگ میں 11 طوفانی چھکے بھی شامل تھے۔ اہل پاکستان کے لیے ایک اور فخر کی بات یہ تھی کہ اس سال 167 دن پہلے جب جے سوریا نے صرف 48 گیندوں پر سنچری سکور کی تھی تو اکثریت کا خیال تھا کہ اس ریکارڈ کو ایک عرصہ تک نہ توڑا جا سکے گا، مگر میں نے سری لنکا کے خلاف ہی اس تاثر کو فلک بوس شاٹس سے چکنا چور کر دیا۔ ویسے بھی ایک دن میں کرکٹ کے ریکارڈز کو تہس نہس کرنا کوئی آسان کام نہیں، اور وہ بھی صرف ایک سنچری کے دوران، مگر یہ میری خوش قسمتی ہے کہ مجھے یہ اعزاز حاصل ہوا۔ اس روز سری لنکن بالروں کو کچھ سمجھ نہ آ رہی تھی کہ وہ کہاں جائیں، کہاں پناہ تلاش کریں۔ ہر بالر کی خواہش تھی کہ کاش کپتان اسے بالنگ کے لیے نہ بلائے، مگر پھر بھی جے سوریا کی شامت آ ہی گئی۔ ایک اوور میں 28 رنز کروا کے جے سوریا ون ڈے کرکٹ کے دوسرے سب سے مہنگے بالر بن گئے۔ میں نے اپنی اس زوردار اننگز میں صرف 40 گیندوں پر 11 چھکوں اور 6 چوکوں کی مدد سے 102 رنز بنائے تھے، جبکہ سنچری 37 گیندوں میں مکمل کی تھی۔ اگر میری اس اننگز کا تجزیہ کیا جائے تو 102 رنز کی اننگز کے دوران 13 گیندیں خالی جانے دیں، یعنی ان پر کوئی سکور نہیں کیا۔ 8 گیندوں پر سنگل رنز، 2 گیندوں پر ڈبل، 6 گیندوں پر چوکے اور 11 پر چھکے لگائے۔ مجھے اپنی اس اننگ کی پوری تفصیل آج بھی یاد ہے کہ میں نے کون سے سری لنکن بالروں کو کتنے سکور مارے ہیں۔ میں نے جب کریز سنبھالی تو تقریباً 10.5 اووروں کا کھیل ہو چکا تھا۔ 11ویں اوور میں میں نے درماسینا کی 3 گیندیں کھیل کر 7 رنز بنائے، 12ویں اوور میں واس کی 6 گیندوں پر 10 رنز، 13ویں میں درماسینا کی 4 گیندوں پر 13 رنز اور 14ویں اوور میں جے سوریا کی 6 گیندوں پر 28 رنز حاصل کیے۔ 15ویں اوور میں مرلی دھرن کی کوئی گیند نہ کھیل سکا، مگر 16ویں اوور میں جے سوریا کی 5 گیندوں پر 15 رنز سکور بنائے۔ 17ویں اوور میں مرلی دھرن کی 4 گیندوں پر 6 رنز، 18ویں میں ڈے سلوا کی 3 گیندوں پر 4 رنز، 19ویں اوور میں مرلی دھرن کی 6 گیندوں پر 17 رنز اور 20ویں اوور میں ڈے سلوا کی 4 گیندوں پر 2 رنز نے مجھے 102 رنز تک پہنچا دیا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اننگز ختم کرنے کے بعد گراؤنڈ سے باہر آ کر مجھے علم ہوا کہ میں عالمی ریکارڈ قائم کر چکا ہوں۔ دوسری بدقسمتی یہ رہی کہ میچ کے براہ راست ٹیلی کاسٹ نہ ہونے کے باعث لوگوں کو میرا کارنامہ اس وقت معلوم ہوا جب اس کا ذکر خبرنامے میں کیا گیا۔ اس کے بعد تو گویا دھوم مچ گئی۔ ہر کوئی اس میچ کی ویڈیو کے حصول کا خواہش مند تھا اور پاکستان میں اس کی ریکارڈ سیل ہوئی۔ دوستو، ایسی ہی زبردست ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل سٹوری ورلڈ کو سبسکرائب کر لیں۔ شاہد آفریدی کی کتاب گیم چینجر سے اس طرح کی مزید سٹوری لے کر آپ کے لیے آتے رہیں گے۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔